बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है बराह रास्त पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, हुकूमत पंजाब ने अगस्त और सितंबर के बिजली के बिलों में जो सार्फिन पंजाब और इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखते हैं और 201 से 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करते हैं, उनके लिए एक बड़े रिलीफ का ऐलान किया है। हुकूमत पंजाब अपने अखराजात और तरक्याती बजट से 45 अरब रुपए अलग कर रही है और उसमें उसके तवस्सुत से 14 रुपए फ़ी यूनिट जो अगस्त और सितंबर के बिल आएंगे 201 से 500 यूनिट तक सार्फिन के, उनको रिलीफ दिया जाएगा, यानी 14 रुपए फ़ी यूनिट। इससे कबल हम बताते चलें कि वफाकी हुकूमत ऑलरेडी पूरे पाकिस्तान में जो 200 यूनिट तक सार्फिन बिजली इस्तेमाल करते हैं उन्हें जो है वो 4 से 7 रुपए फ़ी यूनिट का रिबेट दे रहे हैं। उसके लिए 50 अरब रुपए अलहदा मुख्तस किए गए थे। बारकैफ एक बड़ा रिलीफ है और काबिल तहसीन इक़दाम है। इस पर पॉलिटिकल रिएक्शन सामने आ रहा है। हुकूमत सिंध के नुमाइंदा सईद गनी साहब ने आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बिजली के निर्खों में कमी लाना सूबाई हुकूमत का काम नहीं है और उन्होंने कहा कि इसका देरपा हल ये नहीं कि सिर्फ 2 माह के लिए रिलीफ दिया जाए, 2 माह के बाद दोबारा महंगे निर्खों पे बिजली के बिल अदा करने पड़ेंगे। एमक्यूएम पाकिस्तान की जानिब से भी यही मौक़िफ़ सामने आया है, बल्कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से अपील की है कि वो ये जो रिलीफ 14 रुपए यूनिट प्राइस पे मिल रहा है पंजाब और इस्लामाबाद के सार्फिन को, पूरे मुल्क के लिए इस सिलसिले में इक़दाम उठाएं। आज वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अता तारड़ साहब ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि वफाकी हुकूमत इस सिलसिले में पहले इक़दाम कर रही है और IMF के प्रोग्राम के तहत या IMF की कंडीशनलिटीज़ को सामने रखते हुए जो बसात में है वो फेडरल गवर्नमेंट कर रही है। सूबाई हुकूमतों को चाहिए कि वो जो सूबा पंजाब की हुकूमत ने अहम इकदाम उठाया है उसकी तकलीद करें और एक दूसरे से मुकाबला करें कि कौन ज़्यादा अपने बजट से, यानी जो सूबाई बजट्स हैं, इनको सब्सिडाइज करें लोगों की रिलीफ के लिए या उनके लिए सस्ती अशिया लाने के लिए, बिलखसूस बिजली की मद में। तो एक तो इस हवाले से हम जरूर गुफ्तगू करेंगे, बहुत अहम सब्जेक्ट है और ये मुफाद आमा का है, हर आदमी जो है इससे जुड़ा हुआ है। दूसरी जानिब अगर हम बात करें तो साबिक DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद साहब की गिरफ्तारी और फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की बाज़गश्ता हल सुनाई दे रही है। आज बानी चेयरमैन PTI इमरान खान साहब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उनके ख्याल में ये सारा जो एपिसोड हो रहा है वो बानी चेयरमैन PTI का मामला मिलिट्री कोर्ट ले जाने के लिए हो रहा है और उन्हें ये खदशा है बानी चेयरमैन PTI को कि जो DG ISI फॉर्मर हैं लेफ्टिनेंट रिटायर्ड फैज हमीद साहब, उन्हें उनके खिलाफ वादा माफ गवाह बनाया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा PTI की गवर्नमेंट की अगर बात करें तो वहां पर भी इख्तलाफात जो हैं वो सामने आ गए हैं। सूबाई वजीर, बल्कि अब तो साबिक सूबाई वजीर मवासलात शकील अहमद खान साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है और उनकी इस्तीफ़ा की कॉपी भी हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जिसकी बड़ी वजह यह है कि उनकी वजारत में उनके मुताबिक वज़ीर आला मदाखलत कर रहे थे। आज इस सिलसिले में मुलाकात भी हुई है बानी चेयरमैन PTI से शकील खान साहब और आतिफ खान साहब की, और इस हवाले से उनका ये कहना है कि बानी चेयरमैन PTI की चॉइस अली अमीन साहब और वो बानी चेयरमैन PTI के साथ खड़े हैं। बारकैफ ये मामला जो है वो सामने आया और आज अमीर मुकाम साहब जो वफाकी वजीर हैं बराए उमूर कश्मीर व सेफरॉन, उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में कारकर्दगी के बजाय इख्तलाफी उमूर पब्लिक हो रहे हैं और झगड़ा करप्शन और इख्तियारात के हसूल का है। और एंड में इंतहाई अनफॉर्चुनेट खबर बाजोड़ के हवाले से जो ISPR की जानिब से रिलीज़ की गई है। पाक अफगान बॉर्डर पे बाजोड़ के मुकाम पर फितना खारिज की जानिब से दरअंदाजी की कोशिश की गई, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस ने उनकी इस नापाक कोशिश को खाक में मिला दिया और इसके नतीजे में हमारे 3 जवान जाम शहादत उन्होंने नोश किया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जबकि जो 5 खवारिज ग्रुप के मेंबरान हैं दहशतगर्द, उन्हें वासिल जहन्नम किया गया और 4 को जख्मी किया गया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और सदर पाकिस्तान ने पाक फौज की इस काविश को सराहा है और बिलाशुबा सराहने के लायक है। हम देख रहे हैं उन जवान साल फौजी जवानों की तस्वीरें जो अब जाम शहादत नोश कर गए हैं अपने वतन पर, और इनको हमारी जानिब से भी ज़बरदस्त किस्म का खराज तहसीन। प्रोग्राम के पहले से में जो मौजूद शख्सियत मेरे साथ शरीक गुफ्तगू में तारुफ आपसे करा देते हैं। हमें कराची स्टूडियो से ज्वाइन किया है एडवोकेट हसन बाबर साहब ने। MQM पाकिस्तान से आपका ताल्लुक है, आपका बहुत शुक्रिया, आपको वेलकम करते हैं। हमें ज्वाइन किया है नबील गबूल साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, उनको वेलकम करते हैं स्काइप वीडियो लिंक पर। और महमूद जान बाबर साहब जो समा टेलीविजन से
منسلک ہیں اور سینئر جرنلسٹ ہیں، پشاور سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں. آپ کا بہت شکریہ. مشرف نواز کی بھی ہماری کوشش ہوگی کہ ان کی رہنما کی گفتگو بھی اس پروگرام میں ہم شریک کریں. اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ. میں گفتگو کا آغاز اگر ایڈوکیٹ حسان بابر صاحب آپ سے کر پاؤں. ایڈوکیٹ صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی ایڈوکیٹ صاحب سے ہم دوبارہ رابطہ کرتے ہیں، ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے. میں چاہوں گا اگر نبیل گبول صاحب ہیں ہمارے ساتھ. گبول صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. گبول صاحب بہت شکریہ، نوازش آپ نے وقت دیا. نادر صاحب میں یہ جاننا چاہوں گا، سعید غنی صاحب کا بیان سامنے آیا ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ آپ وفاق میں اتحادی ہیں مشرف نواز کے، صوبوں میں ظاہر بات ہے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے سندھ میں، اور پنجاب میں پاکستان مسلم لیگ نواز کی ہے، اور آپ لوگوں کے ساتھ ادھر بھی ٹریجری بینچز پہ ہیں. بجلی کے بلوں کا جو یہ معاملہ ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں اگر آپ تقلید کریں پنجاب کی تو سندھ کے عوام، کراچی کے عوام، آپ کا شہر کراچی ہے، آپ لیاری سے آپ کا تعلق ہے، دیگر سندھ، وہ مستفید ہو جائیں گے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ ایک ٹیمپرری سلوشن ہے اور آپ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس سلسلے میں کوئی اقدام اٹھائیں؟ دیکھیں، عوام کو جتنی بھی ریلیف ملے یہ ایک اچھا اقدام ہے، مگر ہمیں اختلاف صرف اس بات سے ہے کہ صرف 2 مہینے کے لیے کیوں؟ یہ ایک پرماننٹ سلوشن عوام کو چاہیے. کیا 2 مہینے کے بعد آپ عوام کو پھر اپنے حال پہ چھوڑ دیں گے؟ آپ کو پرماننٹ سلوشنز لانے کی ضرورت ہے، جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے لایا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ اپ ٹو 300 یونٹ فری الیکٹریسٹی ہر اس غریب گھر کو فراہم کی جائے گی جو افورڈ نہیں کر سکتی. اور اس کا پرماننٹ سلوشن کیسے ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ یہ پرماننٹ سلوشن اس وقت گبول صاحب قطع کلائی معذرت کس سٹیج پر ہے؟ کیا وہ 300 یونٹ فری یونٹ فراہمی کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے یا ابھی ہونا ہے؟ دیکھیں، آج بھی انرجی منسٹر صاحب سے میں ملا تھا. ناصر شاہ صاحب انرجی منسٹر ہیں، اور کیبنٹ کی میٹنگز میں بھی یہ فائنل سٹیجز میں آ گئی ہے پوری پلاننگ. اب اس کی پروکیورمنٹ شروع ہو جائے گی. ونس پروکیورمنٹ از کمپلیٹڈ تو یہ ہم فراہمی اس کی شروع کر دیں گے. آل اوور سندھ یہ ہم بانٹیں گے. اور آئی تھنک یہ سب سے اچھا سولوشن ہے، بیکاز ناٹ اونلی از اٹ پرماننٹ مگر یہ انوائرمنٹ فرینڈلی بھی ہے. اور اس کے بعد ہمارا پلان ہے کہ ہماری بلوچستان میں بھی حکومت ہے، وہاں پہ بھی اس طرح کا ہم پلان لانے کو فائنل سٹیجز میں لا رہے ہیں. وفاق سے ہمیں امید تھی کہ کیونکہ وفاق کو دکھانا ہوتا ہے کہ صرف ایک صوبے کو فیور نہیں کر رہے، تو ان کو چاروں صوبوں کے اندر کوئی اس طرح کا اقدام لینا چاہیے تھا. کیونکہ پنجاب میں بھی ان کی حکومت ہے نون لیگ کی، تو مریم نواز صاحبہ بالکل شی از ریسپانسبل فار پنجاب، بٹ کیونکہ شی بلانگس ٹو دا پاکستان مسلم لیگ نون، اور ان کے اپنے چچا جان پرائم منسٹر صاحب ہیں، تو ان کے ساتھ اگر ڈسکس کر کے یہ پورے پاکستان میں امپلیمنٹ کیا جاتا تو بڑی اچھی بات ہوتی. سندھ کے اندر بھی اگر اسی طرح سے وہ سبسڈی دیتے تو ہم اس کو ویلکم کرتے. سر ایک نکتہ پھر میں حسان صاحب کے پاس جاؤں گا. گبول صاحب آپ نے کہا فیڈرل گورنمنٹ سندھ کے لیے سبسڈی دیتے، پنجاب حکومت کا موقف یہ ہے کہ یہ انہوں نے اپنے اخراجات اور اپنے جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہے اس میں کٹ لگا کے 45 ارب روپے مختص کیے ہیں. تو کیا سندھ حکومت بھی ایسا اقدام نہیں اٹھا سکتی؟ اس کے لیے تو میرے خیال میں آپ کو فیڈرل گورنمنٹ کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ اپنے ہی بجٹ سے کٹ لگا دیں، اور اگست سپٹمبر کی آپ نے بات کی، چونکہ یہ حبس کے مہینے ہیں زیادہ، آپ اب دیکھ رہے ہیں کتنی طوفانی بارشیں بھی ہو رہی ہیں، بجلی بھی چلی جاتی ہے، تو اور بجلی کے بل بھی زیادہ آتے ہیں، اس کو اگر کم کرنے کے لیے جو ان کا بیان ہے کہ اس کو انسیڈنس کو کم کرنے کے لیے اقدام اٹھایا گیا ہے. دیکھیے، عرض یہی ہے نا کہ یہ پنجاب گورنمنٹ بھی اپنے ڈیولپمنٹ بجٹ کو سیکریفائز کر کے 45 ارب روپے خرچ کر رہی ہے صرف 2 مہینے کے ایک ٹیمپرری سولوشن پہ. ہم کوئی ٹیمپرری سولوشن نہیں لا رہے، ہم بھی اپنے بجٹ سے ہی یہ سولر پینلز خریدیں گے، پر اس کا ایفیکٹ انشاءاللہ لائف لانگ ہوگی، اور اگلے سال تک بھی ہوگا. اب اگلے سال آپ کو لگتا ہے کہ گرمی نہیں ہوگی یہ اگست سپٹمبر کے مہینے میں، اگلے سال شاید، اور جس طرح گلوبل وارمنگ آ رہی ہے تو اگلے سال ہو سکتا ہے کہ مزید لوڈ شیڈنگ ہو. تو پھر اگلے سال کے لیے آپ پھر سے 45 ارب روپے ڈیولپمنٹ بجٹ وہ ہونا چاہیے جو لانگ لاسٹنگ سولوشنز ہو، چاہے وہ روڈز کے لیے ہو، چاہے اور ڈیولپمنٹ پروجیکٹس ہو. مگر اس کو آپ صرف ایک 2 منتھ کے لیے اپنے صرف سوری ٹو سے بٹ میڈیا پبلسٹی کے لیے خرچ کر رہے ہیں، وچ از ناٹ ایکسیپٹیبل. عوام کو اس وقت فار ریچنگ اینڈ لانگ لاسٹنگ سولوشن چاہیے. پوائنٹ ٹیکن. میں ذرا حسن کے پاس جاؤں گا، ایم کیو ایم سے تعلق ہے. حسان صاحب السلام علیکم. حسان بھائی آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی وعلیکم السلام. اچھا حسن بھائی، آپ نے گفتگو سنی نادر گبول صاحب کی، وہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ حکومت کا ایک بڑا مستقل بنیادوں پر پلان ہے، اور وہ 300 یونٹ فری فراہم کرنے کے لیے سولرائزیشن کی طرف بڑھ رہے ہیں، یعنی کہ 300 یونٹ تک بجلی فری مہیا ہوگی پورے سندھ کے باسیوں کے لیے، جو کہ بہت اچھی بات ہے.
آپ کیا سمجھتے ہیں، کیونکہ ایم کیو ایم پاکستان بھی اس موقف کو اٹھایا ہوا ہے کہ جو آئی پی پی سے معاہدات ہیں ان پہ نظر ثانی کی جائے اور بجلی کے بلوں میں کمی لانے کے لیے عملی اقدامات اٹھائے جائیں، تو آپ مطمئن ہیں جو سندھ حکومت کی جانب سے اس سلسلے میں پیش رفت کی جا رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے ایم کیو ایم نے اس ایشو کو ریز کیا ہے اور آج یہ ایک نکارہ خدا بن چکی ہے آواز. ہم اس وقت جو ہے کوشش یہ کر رہے ہیں کہ یہ جو سچویشن ڈیولپ ہو گئی ہے کہ لوگ سبسڈی، ایک پنجاب گورنمنٹ نے سبسڈی اناؤنس کر دی 45 ارب روپے کی. سندھ حکومت کہہ رہی ہے کہ جی ہم ایک سبسڈی جو ہے وہ ابھی لے کے آنے جا رہے ہیں. یہ سبسڈی تو میرے ٹیکس پیئر ہمارے پیسوں سے ہی سبسڈی دی جا رہی ہے نا. یہ کوئی دیر پا حل نہیں ہے. یہاں پر آئی پی پیز کا جو ایشو ہے اس کو ریزالو کرنے کی ضرورت ہے. میرے ہی ٹیکس کے پیسے میں سبسڈی کر کے میرے ڈیولپمنٹ کو روک دیا. میرے پاس اور دوسرے کام نہیں تھے، اسکولوں پہ لگنے والے پیسے کاٹ لیے، انفراسٹرکچر کے اوپر ڈیولپمنٹ کے چارجز یہ کاٹ لیں گے اور اس سے سولر پینلنگ کر دیں گے. دیکھیے میں آپ سے گزارش کروں، یہ کراچی یونیورسٹی، این ای ڈی یونیورسٹی، ڈاؤ میڈیکل کالج، ان سب کی جو بجلی کے بل ہیں نا وہ بل ادا بھی نہیں ہو رہے. وہ کروڑوں روپے میں بل آ رہے ہیں مہینے کے. ان کی سولرائزیشن کر دیجئے نا پہلے فیز کے اندر. آپ ان کو سولر پینلز کراچی یونیورسٹی میں لگا 9 کروڑ روپے مہینے کا بل ہے کراچی یونیورسٹی کا. سندھ حکومت نے ہی پے کرنا ہے نا، ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے ہی بھرنا ہے. 9 کروڑ روپے مہینہ بل آتا ہے. 72 کروڑ روپے کا ڈیفالٹ ہے کراچی یونیورسٹی کے اوپر. اگر وہ ڈیفالٹ کی پیمنٹ کرتے کرتے بھی کبھی مجھے نہیں لگتا کہ وہ ختم ہوگی. سولرائزیشن وہاں سے شروع کرنا ہے، ان ڈپارٹمنٹس جو ڈپارٹمنٹ ڈیفالٹ کر گئے، تاکہ وہ پیسہ جو عوام کا پیسہ ہے، وہ پیسہ بجائے اس کے کہ وہ بلوں کی ادائیگی میں خرچ ہو رہا ہو، وہ اگر پیسہ یہاں یوٹیلائز ہو جائے گا تو وہ بڑا اچھا ہو جائے گا. یہاں ایم کیو ایم نے کیا ڈیمانڈ رکھی ہے؟ ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ آئی پی پیز والی جو سچویشن ہے اس کے اندر نظر ثانی فیڈرل گورنمنٹ کرے. فیڈرل گورنمنٹ کا یہ کام ہے بیسیکلی. تو وہاں پہ اگر پرائم منسٹر صاحب اس کا انیشیٹو لے رہے ہیں اور لینا بھی چاہتے ہیں، اور یقین ہے ہمیں اس بات کا کہ وہ اس کو بہت جلد فائنلائز بھی کر لیں گے کہ ان آئی پی پیز کمپنی کے ریشیڈیول کر دیے جائیں سارے ایگریمنٹ، ریوزٹ کیے جائیں ان ایگریمنٹس کے اوپر. ان سے معافی کی جائے کہ بھائی یہ عوام کا پیسہ ہے، عوام کے اوپر بوجھ مت ڈالیں. اتنا زیادہ ایکسٹرا برڈن ہو چکا ہے. یہاں بے روزگاری ہے، یہاں پر لوگوں کے اور بہت سارے مسائل ہیں. لوڈ شیڈنگ کے مسئلے الگ ہے، ایکسیس بلنگ کا مسئلہ الگ. یونٹ کم سے کم استعمال کریں لیکن بجلی کا بل جو وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. تو ہم ابھی آپ نے مصطفیٰ کمال بھائی کی پریس کانفرنس میں یہ بات سنی تھی کہ بھائی اگر پنجاب اپنے بجٹ میں سے یہ پیسہ نکال کر اناؤنس کر سکتا ہے تو وفاق بھی کر سکتا ہے، پھر دوسرے صوبے بھی کر سکتے ہیں کہ سبسڈی ہے. لیکن یہ سبسڈی ڈیوریبل نہیں ہے نا. 2 مہینے کی سبسڈی پنجاب دے رہا ہے. یہ ایک سولر کے اوپر سندھ گورنمنٹ خرچہ کرنے جا رہی ہے، یہ خرچہ بھی ہو جائے گا. بہت ساری اسکیمز کی طرح میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ غلط منصوبہ ہے یا اس کے اوپر کوئی کام نہیں ہونا چاہیے یا یہ ناکام ہو جائے گا، لیکن اس سے عام آدمی کا مسئلہ حل نہیں ہونے جا رہا. یہ صرف گھروں کی بجلی کا مسئلہ نہیں یا فیکٹریوں کی بجلی کے مسئلے. بھائی فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں کراچی شہر کے اندر، فیکٹریوں کے بل ایکسیس بلنگ کی وجہ سے انہوں نے اپنے کام بند کر دیے. یہ جب تک یہ ملک جو ہے وہ انڈسٹریز کے بیس کے اوپر کھڑا نہیں ہوگا، عام آدمی خوشحال نہیں ہو پائے گا. حسن بھائی آپ کا نکتہ آ گیا، بڑا اہم نکات اٹھائے. وفاق کو بھی کرنا چاہیے، صوبائی حکومت کو بھی کرنا چاہیے. ہم اس کے اندر صرف کرٹیسائز نہیں کر رہے ہیں، ہم سولوشن بھی دے رہے ہیں. ٹھیک، میں سر سولوشن کی طرف بھی آؤں گا. محمود جان ہمارے ساتھ موجود ہے. محمود جان صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. محمود جان صاحب آپ گفتگو سن رہے ہیں، ہم کے پی گورنمنٹ کے معاملات کی طرف تو آتے ہیں، لیکن ظاہر بات ہے آپ بھی ماشاءاللہ بڑے سینئر جرنلسٹ. آپ نے سنا نادر گبول صاحب کی بات، سندھ حکومت کی طرف سے جو انیشیٹیوز دیے جا رہے ہیں، ایم کیو ایم کے دوست کی بھی بات سنی. خیبر پختونخوا کے حوالے سے بتائیے گا، جب یہ بات ہو رہی ہے کہ جی بجلی کے بلوں میں کمی لانے کے لیے سبسڈی دی گئی ہے پنجاب حکومت کی جانب سے، سندھ حکومت کہہ رہی ہے ہم سولرائزیشن کرنے جا رہے ہیں، 300 یونٹ تک فری بجلی دیں گے. ایم کیو ایم کے دوست کہہ رہے ہیں کہ کوئی ڈیوریبل سلوشن نکالا جائے. خیبر پختونخوا میں کچھ اس حوالے سے سوچا جا رہا ہے کہ کیسے بجلی کے بلوں میں وہ سبسڈی دے سکتے ہیں ان نکات پر یا ان خطوط پر؟ نہیں، یہاں پہ تو کوئی ایسی موو ابھی تک ہمارے سامنے نہیں آئی. اور ابھی سب سے پہلے جب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے حلف اٹھایا، اس کے بعد انہوں نے جو بات چیت کی تھی اس میں انہوں نے وفاق سے ایک مطالبہ کیا تھا کہ جو ہمارے بقایا جات ہیں وفاق کے پاس بجلی کے نیٹ ہیڈل پروفٹ کے وہ جو معاملے میں ہیں، تو اس میں سے کٹوتی کی جائے لیکن ہمارے لوگوں کے لیے بجلی سستی کی جائے. اس پہ وفاق نے انہیں کوئی رسپانس نہیں دیا.
اس کے بعد تو ہمارے ہاں تو کوئی ایسی موو ہوتی ہمیں نظر نہیں آ رہی. لیکن ایک چیز ہے کہ انہوں نے 1,30,000 جو غریب گھرانے ہیں ان کے لیے 2 kV کے سولر پینل دینے کا اعلان کیا ہے. لیکن اس کے علاوہ کوئی ایسا یہاں پہ نظر نہیں آ رہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ ہمارے حکومت کے اپنے اور بھی بہت سارے معاملات ہیں. معاملات یہ ہیں کہ وہ سیاسی معاملات میں زیادہ الجھے ہوئے ہیں. سیاسی معاملہ ان کا یہ ہے کہ جلسے جلوس بھی ہو رہے ہیں. یہاں پہ ان کے آپس میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ وہ ایک محاذرائیاں چل رہی ہیں اور بھی اور بہت سارے کام ہیں. باقی صوبوں میں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہاں پہ مسئلہ جو ہے وہ وفاق کے ساتھ ہے سب سے پہلے صوبے کا, اور پھر صوبے کے اندر پارٹی کے اندر ہی ایک دوسرے کے ساتھ الجھے ہوئے ہیں. یہاں پہ مجھے بتائے گا, آپ نے کہا قطع کلام معذرت, آپ نے کہا کہ اپنے آپسی معاملات میں الجھے ہوئے ہیں, تو یہ شکیل خان صاحب کا جو ایپیسوڈ ہے اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جنید خان صاحب کو بھی جو فوکل پرسن بنایا گیا تھا ممبران اس قومی اسمبلی کے حوالے سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا, ان کو بھی ڈی نوٹیفائی کر کے شاہد خٹک کو بنایا گیا ہے. تو یہ معاملہ جو ہے وہ اب برج ہو جائے گا, کیونکہ بتایا جا رہا ہے کہ آج بانی چیئرمین پی ٹی آئی سے جنید اکبر خان صاحب اور عاطف خان صاحب کی یا شکیل خان صاحب کی ملاقات ہوئی ہے. یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو خلیج ہے یہ نہیں اب دور ہو پائے گی؟ دیکھیں, ایک بات سمجھنے والی ہے, وہ یہ ہے کہ 2013 میں جب حکومت بنی تحریک انصاف کی, تو اس وقت ایک تحریک انصاف حکومت میں تھی اور ایک تحریک انصاف اس کے ساتھ الجھی ہوئی تھی. 2018 میں پھر ان کی حکومت بنی. ایک تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت حکومت کر رہی تھی محمود خان کی, اور دوسری اس کے ساتھ جو ہے وہ محاذرائی میں تھی. تیسری بار بھی یہی ہے. اپنے اندر ہی ان کے معاملات ہوتے ہیں. اور آپ کو اگر یاد ہو تو یہ جو لوگ نکالے گئے ہیں یہ محمود خان کے دور میں بھی نکالے گئے تھے. اس سے پہلے پر خٹک صاحب نے اپنے وقت میں لوگوں کو کافی زیادہ نکالا تھا. تو یہ جو محاذرائیاں ہیں یہ اس پارٹی کے سیاسی اختلاف کی وجہ سے نکالا گیا ہے شکیل خان صاحب کو, یا مبینہ کرپشن کی وجہ سے نکالا گیا ہے؟ یہ بھی ایک ڈیبیٹیبل بات ہے. جی دیکھیں, وہ دونوں شکیل خان کہہ رہے ہیں کہ صوبائی حکومت میں کرپشن ہے, وزیر اعلیٰ بھی کرپشن کر رہے ہیں اور جو سرکاری ملازمین ہیں وہ بھی کر رہے ہیں, اور حکومت کہہ رہی ہے کہ شکیل خان کرپشن کر رہے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں ٹھیک کہہ رہے ہیں, کیونکہ دونوں انتہائی مستند لوگ ہیں, دونوں کے ذرائع بہت مستند ہیں, وہ غلط بات نہیں کر رہے, تو دونوں ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ ہے جو یہ کہہ رہے ہیں, ورنہ یہ عام آدمی کی بات تو نہیں ہے. ان کا ایک لیول ہوتا ہے ایکسیس کا انفارمیشن تک, تو یہ جو جا کے وہاں سے چیزیں اٹھاتے ہیں پھر ایک دوسرے کے خلاف بولتے ہیں. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ ان دونوں کی باتوں کو غیر سنجیدہ نہیں لینا چاہیے. دونوں بڑے محترم لوگ ہیں, ان کے بڑے بڑے نام ہیں, کئی بار الیکشن جیت کے آئے ہیں, اور وہ اپنی پارٹی یہاں پہ چلا رہے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ الجھے ہوئے ہیں. تو سیاسی محاذرائی تو ہے, سیاسی محاذرائی سوچ کی ہے. سوچ کی یہ ہے کہ اس وقت جو حکومت ہے, علی امین صاحب ہیں, وہ ایک ان کو حکومت مل چکی ہے اور ایسا کوئی نہیں ہے جو انہیں کنفرنٹ کر سکے. اس کے مقابلے میں جو باقی کی پارٹی کے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کو اکیلے کو ملی ہے, لیکن گڈ ول پارٹی کی خراب ہو رہی ہے. اگر ان کے دور میں کچھ غلط ہو رہا ہے تو اس سے پارٹی کو نقصان ہو رہا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ ایک طرف کے بندے کو یا ایک طرف کے لوگوں کو حکومت دے دی گئی اور وہاں پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے, تو نقصان پارٹی کو کیوں ہو؟ وہ جو لوگ الزامات لگائے ہیں وہ بھی بڑے سنجیدہ لوگ ہیں. اوکے, میں دوبارہ لوٹ کے ہوں گا. آپ نے بڑے اہم نکات اٹھائے ہیں. نادر قبول صاحب, سر آپ نے سنا جو حسان صاحب ہے ان کا کہنا ہے کہ ٹھیک ہے سولرائزیشن ہے, اور ظاہر بات ہے آج کل یہ ایک کلین انرجی ہے اور پوری دنیا اس کی طرف بڑھ رہی ہے, اور پاکستان میں سورج جو ہے اس کو جتنا ٹیپ کیا جائے اتنا بہتر ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ جو سندھ حکومت اگر یہ جو جامعہ کراچی اور دیگر جو پروجیکٹس کی انہوں نے بات کی کہ وہ بجلی کے بل نہیں ادا کر پا رہے, اگر ان کو جو ہے وہ سولرائز کیا جائے, خود مختار بنایا جائے, کوئی ڈیوریبل سلوشن دیا جائے, تو اس سے بہتری آئے گی. کیونکہ آپ بھی سبسڈی یعنی کہ جو سندھ حکومت کے جو جیسے پنجاب حکومت نے آپ نے کہا 45 ارب روپے ڈیولپمنٹ بجٹ سے کاٹے, آپ بھی ڈیولپمنٹ بجٹ سے کاٹ کے ہی سولر پینل لگائیں گے, تو انہوں نے کہا یہ بھی دیر پا حل نہیں ہے. قبول صاحب نہیں, میں بالکل اگری نہیں کرتا. اس وقت ہماری جو پرائرٹی ہے وہ سب سے جو غریب طبقہ ہے, جو لیبر طبقہ ہے, جو اس وقت جس کی تنخواہ شاید 25,000 یا 30,000 یا 35,000 ہو, وہ اس سے 40,000 روپے بجلی کا بل دے گا یا اپنے بچوں کو 2 وقت کی روٹی کھلائے گا, ان کی اسکولوں کی فیس دے گا. تو میں بالکل بھی اگری نہیں کرتا. ہماری پرائرٹی یہی ہونی چاہیے کہ سب سے پہلے جو سب سے لوور کلاس ہے, لیبر کلاس ہے, مزدور کلاس ہے, اس کو پہلے ہم ریلیف فراہم کریں,
اور انشاءاللہ آستے آستے اپنی کیپیسٹی بڑھائے. تھر کول پروجیکٹ بھی ہم نے لگایا ہے, اس سے بھی جو پاور جنریشن ہوگی وہ پھر مزید ہم اس کو گرڈ میں ایڈ کر کے شاید سستی بجلی فراہم کرنے میں کامیاب ہوں گے. بٹ اس وقت ایمرجنسی جو کہتے ہیں نا, ایمرجنسی ہاسپٹل کا ایمرجنسی روم ہے, اس میں سب سے پہلے جو غریب طبقہ ہے اس کو ہم نے ریلیف فراہم کرا ہے. آستے آستے پھر انشاءاللہ کیپیسٹی بلڈنگ کریں گے. اور جس طرح یہ فرما رہے ہیں کہ یونیورسٹیز کو بھی فری الیکٹریسٹی, اسکولوں کو بھی فری الیکٹریسٹی, ہسپتالوں کو بھی فری الیکٹریسٹی دی جا سکتی ہے, مگر اس وقت وہ پرائرٹی نہیں ہے. اس وقت وہ غریب پاکستانی پرائرٹی ہے جس نے ہمیں اس وجہ سے ووٹ دیا ہے کیونکہ ہمارا جو مینیفیسٹو ہے اس کے اندر ہم نے یہی بولا تھا کہ جو ماسز ہیں ان کو ریلیف دینا ہے. اس کے بعد پھر آستے آستے انشاءاللہ کیپیسٹی بلڈنگ بھی کریں گے. اور ہماری اختلاف بھی پنجاب گورنمنٹ سے اسی بات پہ دیکھیں, ہمیں اس بات پہ اختلاف نہیں کہ وہ بجلی کیوں سستی کر رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں بہت اچھی بات ہے, مگر یہ ایک پرماننٹ سولوشن ہونا چاہیے. اور اس کو کے پی کے اندر بھی, اس کے پی کے گورنمنٹ کو بھی ایک پرماننٹ سولوشن لانا چاہیے عوام کو ریلیف دینے کے لیے مہنگائی کے سامنے. اور وفاق کو بھی کوئی ایسا نیشن وائڈ ایک پلان لانا چاہیے, کیونکہ دیکھیں آئی ایگری کہ 18th امینڈمنٹ کے بعد بہت سارے پاورز ڈیوالو ہو گئے ہیں اور حکومتوں کے پاس, صوبائی حکومتوں کے پاس آ گئی ہے, مگر وفاق کا جو رول ہے اس کو انڈرمائن اور ڈسکریڈٹ نہیں کیا جا سکتا ہے. وفاق اسٹل ہیز ٹو کم اپ وتھ سولوشن, چاہے نیشنل ایک کنسنسس بلڈ کریں, چاروں جو صوبائی وزیر اعلیٰ ہیں ان کو بلائیں اور آپس میں. آج تو بلاول صاحب نے بلکہ اناؤنس بھی کیا کہ آج بلاول صاحب نے جناح ہسپتال کے اندر پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت نیو سائبر نائف ٹیکنالوجی انٹروڈیوس کی ہے. تو بلاول صاحب نے اس تقریب میں یہ بھی فرمایا کہ میں تو شہباز شریف صاحب کو, پرائم منسٹر صاحب کو ریکویسٹ کروں گا کہ آپ آ کے دیکھیں کہ سندھ حکومت کس طرح پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت انوویٹیو آئیڈیاز لے کر آ رہی ہے اور عوام کو ریلیف دے رہی ہے. NICVT کی بات کی, جو فری آف کاسٹ ہیلتھ کیئر غریبوں کو دل کے امراض کے جو ایشوز ہیں وہ اس میں ریلیف دے رہی ہے. تو آئی گیس یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ماڈل ایک بہت اچھا ماڈل ہے. اور بلاول صاحب نے کہا ہے کہ میں یہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ بھی ڈسکس کروں گا, اور اگر اس کے تحت بجلی کے اوپر بھی کام کیا جا سکتا ہو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت, تو یہ بھی ایک اچھا آئیڈیا ہے. آئی ایم شیور پبلک سیکٹر وڈ لائک ٹو, پوری دنیا میں تو امریکہ میں گبور صاحب آپ کا یہ, ہاں گبور صاحب یہ آپ کا اچھا آئیڈیا. اور اس حوالے سے جب ہماری بات بھی ہو رہی تھی علی پرویز ملک صاحب سے, تو انہوں نے یہی کہا تھا کہ ڈسکوز کو بھی ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت جو ہے اس کی نجکاری بھی کی جا سکتی ہے یا اس ماڈل کو بھی اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے. حسان صاحب آپ نے گفتگو سنی, انہوں نے جو سندھ کے ہاسپٹلز ہیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت جو چلائے جا رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ یہ قابل تقلید مثال بن سکتے ہیں. اور دوسرا بات تو ان میں وزن ہے کہ اس وقت پرائرٹی یہ ہے کہ جو سب سے ونریبل طبقہ ہے اس کو سب سے پہلے ریلیف فراہم کیا جائے. میرا سوال آپ سے یہ ہے, کیونکہ PMLN کے گیسٹ جو ہیں اس وقت ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود نہیں ہے, لیکن آپ لوگ جو موجودہ حکومت ہے اس کا ایک طرح سے آپ تو کولیشن گورنمنٹ میں ہیں, حسان صاحب فیڈرل کیبنٹ کا حصہ ہیں, خالد مقبول صدیقی صاحب اور نوید نادر گبول صاحب کی جو جماعت ہے وہ ٹریجری بینچز میں, یعنی سرکاری بینچوں کے, آپ نے بجٹ میں ووٹ بھی دیا ہے. جاننا میں چاہ رہا ہوں کوئی ورکبل سلوشن آپ لوگوں نے شیئر کیا ہے PMLN کی فیڈرل منسٹرز کے ساتھ, اویس لغاری صاحب کے ساتھ یا پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ, کہ IPPs پہ آپ لوگ کہہ رہے ہیں نظر ثانی کی جائے, اس پہ تو کسی کا اختلاف نہیں ہے, لیکن اس کا وے فارورڈ کیا ہے, کیسے آگے بڑھا جا سکتا ہے, اور ڈیوریبل سلوشن کی جو آپ لوگ بات کر رہے ہیں وہ کوئی فارمولا شیئر کیا ان لوگوں کے ساتھ؟ حسان صاحب. جی دیکھیے, ہم نے پرائم منسٹر صاحب سے بھی اس سلسلے میں گزارشات اپنی پیش کی ہیں. ہم نے اویس لغاری صاحب کے ساتھ بھی میٹنگ کی اور ان کے ساتھ بھی بیٹھ کے اس کو ایک لانگ ڈسکشن کے بعد یہ سلوشن ہی نکلا ہے. ابھی لاسٹ ویک میں یہ ہماری ایک میٹنگ تھی اویس لغاری صاحب کے ساتھ بھی, اور ان سے پہلے جو ہے پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ. دیکھیں یہ سلوشن ایک سبسڈیز کے ساتھ نہیں ڈیوریبل ہو سکتا. اس کے اندر ان IPPs کو جو کیپیسٹی چارجز کی مد میں جو ان کے پاس پیسہ جا رہا ہے, اسی عوام کا پیسہ جا رہا ہے, اس کو روکنے کی ضرورت ہے. ابھی دیکھیں یہ سارے پروونسز اپنے حصے کے بجٹ کے اندر سے کٹوتی کر کے پیسے وہاں پر دینے کے لیے تیار ہو گئے, تو وہ پیسہ بھی ٹیکسز کا ہے نا, وہ بھی عوام کی جیب سے تو جا رہا ہے. وہ عوام کے پیسے نکل کے واپس انہی IPPs کے پاس تو چلا جا رہا ہے. یعنی IPPs کو کٹ آف نہیں کر رہے آپ عوام کو 2 مہینے کے ریلیف کے لیے عوام کا ہی پیسہ IPPs کو ہی واپس دے رہے ہیں. کیا کٹ آف کیا جا سکتا ہے؟ ان IPPs کے ساتھ ان ایگریمنٹس کو ریوزٹ کریں. ہم نے فارمولا یہ دیا ہے کہ بھائی حسان صاحب میرا سوال ہے, کیا IPPs کے ساتھ معاہدات کو عدالتوں کے اندر یک طرفہ طور پہ کٹ آف کیا جا سکتا ہے؟ اس کو ریوزٹ کر کے ختم کرنا چاہیے. کیا یک طرفہ طور پہ کٹ آف کیا جا سکتا ہے IPPs کے ساتھ معاہدات کو؟ دیکھیے اگر یک طرفہ, کیونکہ یہ انٹرنیشنل ایگریمنٹس ہیں,
इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं, ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं। ऑब्वियसली इसके नताइज डैमेजेस की सूरत में आ सकते हैं, लेकिन अगर रिक्वेस्ट की जाए, उनके साथ कोई एग्रीमेंट किए जाएं, उनको रिविजिट किया जाए, अदालतों के ज़रिए किया जाए, या जो है वो आला सतह के ऊपर बात की जाए, प्राइम मिनिस्टर टू प्राइम मिनिस्टर के लेवल के ऊपर बात की जाए, तो कहीं ना कहीं तो रिलीफ मिलेगा, कुछ ना कुछ तो होगा। उन IPPs के साथ ही बात करनी चाहिए ना, कि बजाय इसके कि आप एक सूबा वफाक को पेमेंट करने के लिए एक रिलीफ देगा, IPPs को ही पैसे वापस जा रहे हैं। तो हम तो बात ही यही कर रहे हैं, हम तो फॉर्मूला ये दे रहे हैं कि भाई IPPs को आप बंद करें, उन IPPs को जो एक्सेस बिलिंग की जिनके पास जा रही है, इसी कौम का पैसा जा रहा है ना, ये तो ऐसा हो जाएगा कि एक सर्कल आप चेंज कर रहे हैं कि वो पैसा, मेरे बजट का पैसा जो मेरी डेवलपमेंट पे खर्च होना था, या मेरी सेहत के ऊपर हो, या जिस भी डिपार्टमेंट से निकाल के उन IPPs को दे रहे हैं। तो इसका रिजल्ट क्या निकला? वापस तो IPPs के पास ही चला गया पैसा। हमारी जंग तो ये है, हमारा मुतालबा तो ये है कि इन IPPs के साथ उन मुआहिदों को रिविजिट किया जाए, ना कि आप जो है एक फार्मूला बना के कि हम यहाँ से 45 अरब निकाले, सिंध गवर्नमेंट अलग पैसे निकाले, सोलर के ऊपर चले जाएं, IPPs को अपनी जगह पर काम करने दें। ये ऐसा क्यों करना चाहते हैं? हम उसके सोल्यूशन के ऊपर बात कर रहे हैं, हम हर सतह के ऊपर बात कर रहे हैं। अवैस लगारी साहब से या प्राइम मिनिस्टर साहब से जब आप लोगों की बात हुई, क्या जवाब मिला? पीपल्स पार्टी हो, MQM हो, PMLN हो, सब एक पेज के ऊपर जरूर है, सब एक पेज के ऊपर है, बात करना चाहते हैं कि भाई इसका सोल्यूशन निकलना चाहिए, IPPs के साथ हमें बैठ के सेटल करना चाहिए, लेकिन कैसे करना चाहिए उसका हतमी फैसला तो PMLN ने करना है। नहीं, आप लोगों से जब आपने कहा आपकी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई, आपकी अवैस लगारी साहब से हुई, तो उन्होंने कोई प्लान शेयर किया होगा यकीनन आप लोगों के साथ, आप उस कैबिनेट का हिस्सा हैं, मैं वो जानना चाह रहा हूँ। बिल्कुल करना उन्होंने, क्योंकि जाहिर बात है वो मिनिस्ट्री उनके पास है, तो दे हैव टू लीड फ्रॉम द फ्रंट, लेकिन उन्हें कुछ शेयर तो किया होगा अपना पीस ऑफ माइंड के कैसे नजरसानी करने जा रहे हैं IPPs के साथ। जी बिल्कुल ऐसा ही उन्होंने जिस हद तक शेयर कर सकते थे उन्होंने किया, और जहाँ तक मैं हो सकता है कर सकता हूँ। कानून साजी करने की तैयारी ज़रूर की जा रही है। इस पे एक नए कानून की ज़रूरत है। इस पूरे नेपरा के कवानीन को और एग्रीमेंट्स को, चाहे वो के इलेक्ट्रिक के साथ हो या डिफरेंट IPPs के साथ हो, अक्टूबर तक इंशाल्लाह ताला इसके अंदर कानून साजी हो जाएगी। ऑलमोस्ट इसके ऊपर डिस्कशन कंप्लीट है। अक्टूबर तक इंशाल्लाह इसमें कानून साजी करके ले आएंगे और इन IPPs का मसला भी हल करेंगे, जो कि एक देर पा हल होगा, और इन तमाम जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं इनका मसला भी हल करेंगे। कॉम्पिटिटर जो रिक्वायरमेंट है, जो नेपरा के लॉज के अंदर मौजूद है कि एक कंपटीशन के साथ चलना चाहिए। यहाँ होलसेल जो है वो तमाम कंपनी जो है अपने अपने तौर पे काम कर रही हैं। के इलेक्ट्रिक एक वाहिद इदारा है जो प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहा है, बाकी तमाम गवर्नमेंट सेक्टर में, तो उन सबको एक कॉम्पिटिटर मिलना चाहिए जो सस्ती बिजली प्रोवाइड करेगा। आवाम को उससे लेने का हक होना चाहिए, वो चाहे प्रीपेड कार्ड की सूरत में, ताकि लैंडलाइन लॉसेज भी खत्म हो जाए और कम से कम बिलिंग भी हो। महमूद, मैं आपसे जानना चाहूँगा, कमिंग बैक, जो आपने KP गवर्नमेंट के हवाले से बात की, जाहिर बात है इश्यूज जो है को इस वक्त दरपेश है पार्टी के अंदर। आपसे मैं जानना चाह रहा हूँ, 22 अगस्त को जलसा भी रखा हुआ है, और जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा है उन्होंने सवाबी के जलसे में ऐलान किया था कि कुछ भी हो जाए, इजाज़त मिलती है नहीं मिलती, वो ज़रूर आएंगे और अपनी मर्ज़ी पे जगह पर जाकर बैठेंगे। ये जो पार्टी के अंदर इस वक्त दराड़ की बात हो रही है या सियासी इख्तलाफ की बात हो रही है, ये उन्हें हर्ट कर सकती है? जिस जलसे के हवाले से उनके इरादे हैं, ज़ाहिर बात है अली अमीन गंडापुर साहब वज़ीर आला भी हैं और साथ में गालिबन पार्टी के सूबाई सदर भी हैं खैबर पख्तूनख्वा के, बताइएगा इस हवाले से। जी देखें, जलसे का ऐलान किया गया है और मैं फिर अपनी बात दोहराऊंगा कि यहाँ पे जितने भी इश्यूज हैं, आप देखें कि उन इश्यूज को दबाने के लिए एक और इशू खड़ा कर दिया जाता है। अब जो ये तकसीम का अमल शुरू हुआ है, तो आज सूबाई असम्बली का एक इजलास होना था और उस इजलास में उस मेंबर ने आके बात करनी थी। ये इम्प्रेशन था कि आज शकील खान आएगा और असम्बली इजलास में अपना मौक़िफ़ देगा। हुकूमत ने, उनके कहने के मुताबिक हुकूमत ने तैयारी करके उस इजलास को एक हफ्ते के लिए मुलतवी कर दिया, और वो अब यहाँ पे सारा का सारा फोकस जो है इस वक्त बानी PTI की रिहाई है और पार्टी के अंदर के जो इंटरनल डिफरेंसेस हैं उन्हें ख़त्म करना है, और बाकी के जो मामलात हैं तो उस पर ज़्यादातर बात हो रही है। क्योंकि इस वक्त यहाँ पे मैं कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं देख रहा कि जिसकी बुनियाद पे मैं आपसे कोई ऐसी बात करूँ। ये जो अभी इस्लामाबाद वाले जलसे की आपने बात की है, अब इसे कामयाब करना चाहते हैं और इनका ये ख्याल है कि बानी PTI जो है तो वो एक मुश्किल में है, तो हमें इनको इस मुश्किल से निकालने के लिए हर सूरत वहाँ पे जाना चाहिए। यहाँ के जो लोग हैं
वो भी ये सब कुछ देखते हैं कि पंजाब में लोगों को क्या मिल रहा है, सिंध में लोगों को कुछ ना कुछ मिल रहा है और बलूचिस्तान में भी कुछ ना कुछ हो रहा है, लेकिन इस सूबे में नहीं हो रहा। और यहाँ पे ये एक इम्प्रेशन है कि यहाँ के लोगों को तहरीक इंसाफ को वोट देने की भी सजा दी जा रही है। और वो शुरू से ही हमने कह दिया था कि जब आप वोट दे रहे हैं और आप उनके साथ खड़े हो रहे हैं तो फिर आपको हालात के लिए तैयार रहना होगा। और अब ये जो हालात हैं ये इस हवाले से जस्टिफाइड भी हैं, लोगों ने वोट दिया है तो जो कुछ होना है, तो अब वो दोनों तरफ से सियासत हो रही है। तो सूबे का वो जो आम आदमी है जिसने वोट किसी को भी नहीं दिया, यहाँ पे कितने लोगों ने वोट दिया होगा तहरीक इंसाफ को? 40 लाख लोगों ने दिया होगा। 4 करोड़ में से वो जो बाकी लोग हैं, बाकी लोग किधर हैं? उनके लिए कौन बात कर रहा है? शहबाज शरीफ साहब पंजाब में बिजली सस्ती होने पर वहां को मुबारकबाद दे रहे हैं, वो भी अपना वजन जो है उनके फैसले की उसमें डाल रहे हैं। मियां नवाज शरीफ साहब जिनके आने का हम सबको इंतजार था कि वो पाकिस्तान में आएंगे, जो क्राइसिस है उनको समेटने के लिए वो एक यहाँ से आएंगे और हम सबको इससे निकालेंगे, लेकिन वो भी आए, वो इस वक्त किसी क्राइसिस में सामने नहीं आते। सिर्फ पंजाब की बिजली देने के लिए, सिर्फ अपनी बेटी साहिबा का जो उनका सियासी मुस्तकबिल है उसको सहारा देने के लिए आते हैं। बाकी वो कभी मरी जा रहे हैं, कभी दूसरी जगह। कभी किसी ने पूछा है कि जो वोटर हैं ये जो बाकी पार्टियों के, इसके अलावा जो आम लोग हैं उनका क्या होगा? अभी तक किसी ने कोई बात की? तो ये जो मुश्किलात हैं इस वक्त, मुश्किल जो है इस सूबा खैबर पख्तूनख्वा में 2-3 हवाले से है। और एक जो बाजोड़ में आज हुआ है, महमूद साहब आपकी मैं बात कर रहा हूँ, जो बाजोड़ में वो भी बड़ा इशू है, सिक्योरिटी। मैं आपको देखें, एक हमें सिक्योरिटी सूरत हाल का सामना है, बहुत बुरी सूरत हाल है, लोग देख रहे हैं। तो ये अच्छी बात है कि चलो उनके पास कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे मुकम्मल कंट्रोल उनका हो, लेकिन वो अपनी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। दूसरी, हमारी हुकूमत जो है वो लोगों के मसाइल से इंडिफरेंट है। तीसरी बात ये है कि जो बड़ी पार्टियां आप कह दें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, वो अपने अपने सूबों तक महदूद हो गई हैं। वो एक कौमी उनकी अभी तक कोई शक्ल सामने नहीं आ रही। वज़ीर आज़म साहब हमें सिर्फ इतला दे रहे हैं 500 अरब रुपए की बिजली चोरी हो रही है, हम डिस्को संभाल नहीं पा रहे। अब हमें इतला दे रहे हैं, आपको हमने इतला के लिए रखा है या आपको हमने कार्रवाई के लिए रखा है कि हमारे मसले का कोई हल निकालें? हल भी नहीं निकाल रहे तो आप किस लिए बैठे हैं? तो इसलिए अगर खुद नहीं कर सकते फिर किसी और को दे दें। इतनी मुश्किल सूरत हाल में इस किस्म की हुकूमत की जानिब से ऐसा एटीट्यूड मेरे ख्याल में ये लोगों के जख्मों पे नमक छिड़कने के बराबर है। आपने अहम नुकात उठाए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका महमूद बाबर साहब, नादिर गबोल साहब और एडवोकेट हसान साहब, आप तीनों मौजूद मेहमानों का बहुत शुक्रिया। वक्फा शामिल करेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो मानसून की बारिशों ने जो है उसकी वजह से सैलाबी सूरत हाल के जो ख़तरात हैं वो मंडला रहे हैं। NDMA की जानिब से जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें कहा गया है कि इस रवां मानसून में 195 अफराद जो हैं बारिश की वजह से, जब अर्बन फ्लडिंग हो रही है या जो राब्ते की जो है मुनक़ते हो रहे हैं और घर मुनद्दम हो रहे हैं, उससे 195 अफराद अब तक जाँ बाक हो चुके हैं और प्रॉपर्टी को भी नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचा है। साथ में भारत की जानिब से जो आबी जारियत है, बग़ैर इत्ला के पानी छोड़ देना, इन पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। वक्फे के बाद वक्फा ले लीजिए। सोचते हैं अवाम कब होंगे दूर मुश्किल हालात। हम मानते हैं कि हाँ मुश्किल है माशी हालात, मगर हम न छोड़ेंगे अवाम का किसी सूरत साथ। वजीर आला पंजाब हेलाइन बिजली के भारी बिलों में वाज़ेह कमी। माहाना 201 से 500 यूनिट्स तक बिजली इस्तेमाल करने वाले पंजाब और इस्लामाबाद के लाखों खानदानों के अगस्त और सितंबर के बिलों में से 14 रुपए फी यूनिट हुकूमत पंजाब अदा करेगी। 45 अरब रुपए का बड़ा रिलीफ पैकेज। मुस्कुराएगी फिर से अवाम, खुशहाली मंजिल का निशान। हुकूमत पंजाब। भारतीय हुकूमत की जानिब से लाखों हिंदुओं को अमरनाथ यात्रा की इजाजत देने से मकबूजा जम्मू कश्मीर के माहौलियाती निज़ाम के लिए संगीन खतरात लाहक हो गए हैं।
अमरनाथ यात्रा की हिफाजत की आड़ में भारतीय हुकूमत ने मकबूजा रियासत में मजीद फौजी दस्ते तैनात कर दिए हैं। भारत न सिर्फ मकबूजा खित्ते के नाजुक माहौलियाती निज़ाम को खतरे में डाल रहा है, बल्कि मजीद फौजी दस्तों की तैनाती से कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी को कुचलने की कोशिश कर रहा है। मकबूजा खित्ते में ग्लेशियर्स के पिघलने और सैलाब की बड़ी वजह हिंदू यात्रियों की बेहंगम अंदाज में बढ़ती हुई तादाद है। कश्मीर के नाजुक माहौलियाती निज़ाम को बचाने के लिए भारत पर दबाव डाला जाए कि वो यात्रियों की तादाद को महदूद करे। जी वेलकम बैक व्यूअर्स, प्रोग्राम सचतों में एक दफ़ा फिर खुश आमदेद। मानसून की हालिया बारिशों की वजह से काफ़ी बड़े पैमाने पर तबाही हो रही है और ये स्पेल जो है अभी जारी है। एक तो इस हवाले से जानने की कोशिश करेंगे प्रोग्राम के इस हिस्से में कि इसके जो मानसून का स्पेल है ये कब तक रहेगा और इसकी शिद्दत में कमी कब तक वाक़या होगी। साथ में भारत की जानिब से जो पानी छोड़ दिया जाता है बग़ैर इतला के, इसको वाटर या आबी टेररिज्म, दहशतगर्दी करार दिया जाता है। इस हवाले से भी जानेंगे कि इस मरतबा जो छोड़ा गया है क्या कुछ पेशगी इतला दी गई थी। इन नुकात पे बात करने के लिए वी हैव अ वेरी टू पर्टिनेंट गेस्ट। हमारे साथ मौजूद हैं एहसान लगारी साहब। आप इंडस रिवर सिस्टम से आपका ताल्लुक़ है, मेंबर हैं सिंध से। एहसान लगारी साहब आपका बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन किया साहबजादा खान साहब, आप डायरेक्टर जनरल है मेट ऑफिस, आपका भी बहुत शुक्रिया। दोनों मोअज़्ज़ज़ मेहमान मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। साहबजादा खान साहब, आपसे मैं जानना चाहूँगा टू स्टार्ट विद, ये जो मानसून का स्पेल है, अभी कुछ देर कबल इस्लामाबाद में ही आनन फानन बादल आए और काफ़ी तेज़ बारिश हुई, जिसकी वजह से हमने देखा है कि अर्बन फ्लडिंग भी हो जाती है। इसी तरह लाहौर, कराची, बलूचिस्तान देख रहे हैं, सखर देख रहे हैं, गिलगित बल्तिस्तान, बालाकोट जो खैबर पख्तूनख्वा के बलाई इलाके हैं, वहाँ तबाही जो है वो मचाई हुई है इन बारिशों ने। तो आपसे मैं जानना चाहूँगा ये स्पेल कब तक इस तरह बरकरार रहेगा? अनवारुल हसन साहब, जैसा कि आपको पता है कि जी मानसून जो है सीजन ये 3 महीने का पाकिस्तान में होता है। 3 महीने का होता है, जुलाई, अगस्त और सितंबर। जुलाई में बारिशें जो मानसून की थी वो एवरेज से कम हुई थी, तकरीबन 7% कम थी, लेकिन अगस्त में आके ये काफी ज्यादा हो गई हैं। आज तक जो यानी हमारी जो इसके बारे में मानसून की इंटेंसिटी के बारे में है कि 39% बारिशें जो है यानी वो ज्यादा हो चुकी हैं। 19 अगस्त तक 39% ज्यादा हो चुकी हैं, यानी 7% जो जुलाई में कम थी वो भी कसर आगे आके निकल गई। तो इन मानसून बारिशों का स्पेल अभी वैसे तो नॉर्मली जो है सितंबर के आखिर तक भी बारिशें चली जाती हैं, लेकिन ये स्पेल जो है एक हफ्ता और रहने के चांसेस हैं। लेकिन 26 तारीख से मैं आपको अभी इतला कर दूं कि एक सिस्टम जो है वो मानसून का डिप्रेशन बन रहा है बे ऑफ बंगाल पे, और वो फिर यानी 26 के बाद या 27 से वो बलूचिस्तान और सिंध के इलाकों को काफी इफेक्ट करेगा। जो मतलब 26 या 27 अगस्त को दोबारा से सिंध और बलूचिस्तान के इलाकों को दोबारा बिल्कुल ये अभी समझ लें कि जी हम कल वार्निंग भी इसकी इशू कर देंगे या परसों कर देंगे, लेकिन जो हमें मॉडल बता रहे हैं या जो सूरत-ए-हाल बे ऑफ बंगाल पे इस वक्त बनी हुई है सूरत-ए-हाल, उसके मुताबिक ये जो लो प्रेशर एरिया या डिप्रेशन बनेगा ये काफी सीवियर लगता है कि ये बलूचिस्तान और सिंध के इलाकों को काफी इफेक्ट करेगा। सिंध के इलाकों में वैसे भी अभी जो है वो बारिशें काफी ज्यादा हो चुकी हैं। एवरेज से अगर सुबह सिंध की ली जाए तो काफी ज्यादा है, बलूचिस्तान की भी इस तरह काफी ज्यादा है, लेकिन अभी भी ये सिलसिला जो है इतनी शिद्दत से नहीं है, लेकिन अगले 5-6 दिन जो है ये इसी तरह चलता रहेगा। आहिस्ता आहिस्ता कभी हमारे इस्लामाबाद की तरफ आ गया, कभी खैबर पख्तूनख्वा, कभी पंजाब और कभी सिंध के अपर एरिया। मतलब कि 19 तारीख को जो आज हम बात कर रहे हैं ये मामला शुरू हुआ है, 4-5 इसी तरह चलता रहेगा और 26-27 से दोबारा जो है आप बता रहे हैं शिद्दत से एक और स्पेल आएगा। मेरे साथ ही रहेगा, मैं लगारी साहब के पास भी जाऊंगा, साहबजादा साहब मेरे साथ रहेगा। लगारी साहब मैं आपसे जानना चाहूँगा सर, ये तो हमें जो इस वक्त बारिश की वजह से
सैलाबी सूरत-ए-हाल का सामना है, उस पे बात कर रहे हैं। भारत की जानिब से जो सर ये पानी छोड़ दिया जाता है, इस दफ़ा जो छोड़ा गया, तो आप ज़रा काइंडली पीटीवी में बताइएगा, कोई पेशगी इत्तला दी जाती है क्या? जो हमारी इंडस वाटर ट्रीटी है उसमें ये तमाम शिकें तो होंगी ना कि पहले से इंटीमेट किया जाता है कि जी ये पानी का रेला हम छोड़ रहे हैं। इस दफ़ा ऐसा किया गया या नहीं किया गया ऐसा? ऐसा नहीं किया गया, और उसमें पीडीएम में पंजाब का भी आ गया था। एंड देखें कि इंडस बेसिन ट्रीटी जो दुनिया में अपने सारी कमजोरियों के बावजूद, और उसके बाद भारत के साथ भारत की जायरत के खिलाफ हमने 3 अहम जंगें भी लड़ी, और हर वक्त हालत जंग में भी होते हैं एलओसी पे, लेकिन इंटरनेशनल प्रोटोकॉल्स हैं, एग्रीमेंट्स हैं, कोवेनेंट्स हैं, उसमें कितना भी बड़ा मुल्क हो या कितना भी किस तरह से भी मुल्क हो, वो उसके पाबंद होते हैं। तो इंडस के जो कमिश्नर्स हैं पाकिस्तान के भी हैं और भारत के भी हैं, और स्पेसिफिकली पानी छोड़ने के बारे में इतलात दी जाती हैं, और 2 वे एक अपना एग्रीमेंट भी मौजूद है। तो इसमें बज़ाहिर एक तो जैसे साहब ने फरमाया कि हमें स्पेसिफिकली पता भी लग जाता है, खास करके जो रिवर्स में फ्लोज होते हैं वो ऑलरेडी इन्फॉर्म्ड होते हैं। इस सीजन में जिस तरह से ये बात चली, ऐसी कोई बात नहीं है। और to be very blunt for both the countries, बाज़ औक़ात हम अपने रेटिंग बढ़ाने के लिए और सनसनी फैलाने के लिए ये चीज़ें दोनों तरफ से होती है। एंड स्पेसिफिकली भारत ने 1-2 दफ़ा हिस्टोरिकली ये किया है, लेकिन एग्जिस्टिंग नॉर्म्स हैं, कोवेनेंट हैं, जिस पे दोनों ममालिक पाबंद होते हैं इंफॉर्मेशन शेयरिंग के हवाले से। ठीक है। मैं आपसे जानना चाहूँगा डीजी मेट साहब, ये बताइएगा कि ये जो आपने बताया तो 26 से स्पेल आ रहा है, सर इसकी वजह क्लाइमेट चेंज है? क्योंकि 2022 में भी हमने बड़ा तबाहकुन इन बारिशों की वजह से सैलाबी सूरत-ए-हाल देखी और उसने तबाही मचाई थी। तो ये कोई पैटर्न आ जाता है हर साल 2 साल बाद साहबजादा खान साहब के पाकिस्तान को ऐसी सूरत-ए-हाल का सामना करना पड़ता है? बिल्कुल, देखें अगर हम अपना ये आवाज उठाइएगा कि या सैलाबों की हिस्ट्री देखें ना, तो हमें पता चलता था पहले हमारे पास मेजर फ्लड्स जो आते थे उनका रिटर्न पीरियड कम से कम 10, 11, 12 साल होता था। लेकिन अभी ये सूरत हाल जो क्लाइमेट चेंज की वजह से जो हम इफेक्ट हो रहे हैं, ये हर दूसरे साल, अब देखें 22 में उससे पहले जो है वो 14 में भी रहा है, फिर 10 में मेजर फ्लड्स थे जी। तो ये रिटर्न पीरियड जो है ना, वो आहिस्ता आहिस्ता इस क्लाइमेट चेंज ने वो तब्दील कर दिया है कि जी एक साल गुजरता नहीं है, अगले साल फिर वो उसी तरह सैलाब में हम फंसे होते हैं। तो इसकी फोरकास्ट हमने पहले दे दी थी इस साल जो है, और उसमें हमने पहले बताया भी था कि सिंध और बलोचिस्तान के जो एरियाज है उनमें दोबारा जो है वो बारिशें ज्यादा हो सकती हैं। तो खैर अर्ली वार्निंग सिस्टम तो हमारा ठीक था, बाकी हमारे जो इदारे हैं वो भी अपनी पूरी मेहनत कर रहे हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। पीडीएम में हो गया, एनडीएम में हो गया, वो भी अपनी पूरी मेहनत कर रहे हैं और लोगों की जितनी हो सकता है वो हेल्प कर रहे हैं। और अभी ये भी आप समझ लें कि जी हम अपना जो भी प्रोग्राम होता है या जो भी सूरत हाल हमारे जो मानसून सिस्टम जहाँ पे जनरेट होता है और फिर हमारे पास मूव करके आता है, तो हम पेशगी इतलात इसकी पहले भी कर देते हैं। यानी अभी हमने इम्कान जाहिर किया है कि ये जो सिलसिला बन रहा है, तो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि ये आने वाले दिनों में ये हमें इफेक्ट कर सकता है। ठीक है लगारी साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगा, लास्ट क्वेश्चन ये है कि सर इस हवाले से हमें क्या पेशबंदी करनी चाहिए कि जब वाटर इनफ्लोज इतने ज़्यादा आते हैं, साहबजादा खान साहब कह रहे हैं कि जी ये अब इसका जो पीरियड है ये दोबारा रिपीटेडली कम वक्फे से आ रहा है, तो आप इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से सजेस्ट करेंगे कि कैसे ये जो पानी का इतना ज़्यादा इन्फ्लक्स आता है इसको हम इसे डील कर सकें? बिल्कुल, आप देखें ना कि जो साहबजादा खान साहब ने बिल्कुल स्पेसिफिकली चीज़ें बताई हैं, और जो पानी का बहाव है दरिया में हो, फ्लैश फ्लड्स हो या स्टॉर्म वाटर मैनेजमेंट हो शहरों में, उन्होंने पानी ने बहाव के हवाले से 2010 से लेके आज तक हमें बता दिया है कि कहाँ से, किस तरह से और कैसे मैं जाऊँगा। अब तो वो जो जब प्रॉब्लम एनालिसिस होती है तो देन सॉल्यूशन एनालिसिस की तरफ से जाएंगे। उसके लिए इंटीग्रेटेड अप्रोच की ज़रूरत है। आप देखिए हम क्या करते हैं कि एक है स्टॉर्म वाटर मैनेजमेंट, अर्बन फ्लडिंग,
एक है लैंड ड्रेनेज, एक है फ्लैश फ्लड जो जी। अपना पहाड़ों से पानी आता है, एक दरियाई है, एक साइक्लोन है। ये 5-6 अकसाम है जो सारी के सारी पाकिस्तान में उस किस्म की पाई जाती है। हर एक के स्पेसिफिक और रीइंफोर्स भी करते हैं और कम एक दूसरे के इम्पैक्ट को बढ़ाते भी हैं। तो इसमें जो सबसे अहम मॉडल है वो कि जो अर्बन फ्लडिंग की चीजें हैं वो अर्बन फ्लडिंग, जी। शहरी में वो नक्शे बने हो, वो सारे पूरी चीजें करें, और जो लैंड ड्रेनेज है उस पर काम किया जाए। जो बहुत सी ऐसी एरियाज है जहाँ से पहाड़ों से पानी आता है, लेकिन हमें वो उसके तादाद का या क्वांटिटी का अब तक मोस्ट ऑफ द तो रेमिनिस्ट्रेशन हमारी बनी हुई है, लेकिन कुछ हमें जैसे बलूचिस्तान के हवाले से सिंध में की पहाड़ी से पानी आता है, वहां पे रेमिनिस्ट्रेशन बनाने की जरूरत है, हाइड्रोजोलॉजिकल स्टडीज को बढ़ाने की जरूरत है, ठीक है। और सबको मिलके काम करने की जरूरत है। ये आइसोलेशन में किसी एक का काम नहीं है, ये समझना चाहिए, और सारे इदारों को एक साथ कैपेसिटी में आगे बढ़ाने की जरूरत है। ये बड़ा आपने नाम नुक्ता उठाया कि कोऑर्डिनेटेड एफर्ट होगी तब जाके इस क्लाइमेट चेंज के चैलेंज का सामना कर पाएंगे। बहुत शुक्रिया लगारी साहब आपका, सर रुकन इंडस वाटर कमीशन सिंध से, और साहबजादा खान साहब डीजी मैटर में ज्वाइन कर रहे थे। व्यूअर्स, आपने देखा कि ये कितना बड़ा संगीन चैलेंज है जिसका पाकिस्तान को सामना है। सियासी मामलात हो, मौशी मामलात हों, वो अपनी जगह, लेकिन ये जो क्लाइमेट चेंज है ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है, और पाकिस्तान को इसकी तरफ ज़रूर हुकूमत पाकिस्तान और जो तमाम इदारे मुतल्लिका हैं एक बेहतर इश्तराकी अमल से इसके हवाले से कोई पेशबंदी या हिकमत अमली अपनाना होगी। आज के लिए यही कुछ। सोशल मीडिया पे अपना फीडबैक दीजिएगा। कल तक लिए सैयद अंबारुल हसन और सचते की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बान।